कई उलमा को मैं देख रहा हूं और उनको वो सुनाते हैं वैदल मऊद तो सोयलत बिअय्य ज़म्बिन क़ुतिलत कि अल्लाह कल गाड़ी हुई बच्ची से पूछेगा कि तू किस जुर्म गाड़ी गई थी। आज अगर बेटियां बाजारों में बिक रही है, बेटियां खुदकुशी कर रही है, बेटियां शादी से पहले माए बन रही है, उसका जिम्मेदार ये समाज के बड़े लोग हैं जिन लोगों ने शादी में जहेज देकर और दूल्हा खरीद कर अपनी बेटी को 4 चक्का की गाड़ी देकर गरीबों की बेटियों को शादी को मुश्किल कर दिया है। मेरे नौजवानों तौबा करो, मांगने वाले हाथ। और बेटियां मैं तुम्हें कहना चाहता हूं कि इनकलाब फाउंडेशन के नौजवानों के हवाले से कि सबक में खून देकर अगर जिंदगी बचाना चाहता है तो तुम तालीम हासिल करके अपनी कलम की नोक से अपनी जिंदगी को बचाने के लिए कलम की ताकत तुम्हारे दरमियान में हो जाएगी तो फिर जहेज का कोई लालची कुत्ता तुम्हें परेशान नहीं कर सकता है, तुम अपनी दिफा खुद कर सकती हो। इसलिए तुम अपने जेवर, अपने रंगीन कपड़े और बेजा मेहमानदारियों से अपने को बचाकर अपनी बेटियों की अच्छी तालीम का बंदोबस्त करो। अगर हमने अच्छी तालीम समाज में दी तो यकीनन है कि हमारी समाज में आज हमारे यहाँ जो बीमारी की सर है, आज पटना जाओ, मैं मुल्क के मुख्तलिफ मकामात पर जाता हूँ, फिर बिहार के हर जिले में दौरा करता हूँ, जितनी बीमारियों का रश आपके किशनगंज में है, जितना पूर्णिया में है, इतना कहीं नहीं है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह खान पान की खराबी। यहाँ के लोगों को बीमार बनाने की सबसे बड़ी एजेंसी भोज है और इस भोज में न तेल का सही इस्तेमाल होता, न मसाले का सही इस्तेमाल होता और नतीजा होता है कि उससे बेतहाशा लोग बीमार पड़ रहे हैं। अपने खान पान में भी आपको तवज्जो देने की जरूरत है। इस इलाके में, इस बस्ती में आपको गम होगा कि जिस दर्द से माँ ने बेटे को जन्म दिया उस बेटे ने ही माँ के गर्दन पे तलवार चलाई होगी। आप जानते हैं इस इलाके में शराब पीना, देखो खाते हो कुछ चीजें तो सिर्फ खाने का असर ये जबान में जायका नहीं होता कि इमली खाए तो खटास महसूस किए, लड्डू खाए तो मिठास महसूस किए, नहीं, उसका नफ्सियाती असर भी होता है। शराब पीने वाले का सिर्फ शराब जायका नहीं है, उनके जबान का चटखाना नहीं है, उसके ज़हन ज़मीर और उसके किरदार पर उसका असर पड़ता है, इंसान के खुराक का उस पर असर पड़ता है। इसलिए आपको अपने खुराक पर बहुत ज्यादा तवज्जो देनी है। ये बच्चे जो आज नशेरी हो रहे हैं, मेरा जो ना इस्तेमाल कर रहे हैं बच्चे, स्मैक कर रहे हैं बच्चे, कोरेक्स पी रहे हैं बच्चे, शराब पी रहे हैं हमारे बच्चे। नौजवानों उठो, अगर कोई कोरेक्स पीता हुआ, कोई मेरा जोना लेता हुआ, कोई स्मैक करता हुआ पकड़ा गया है, उस बच्चे को संभालो, उसका कसूर नहीं है। जख्म अगर हाथ में निकल गया तो हाथ को मत काटो, जख्म क्यों पैदा हुआ इसका इलाज करो। उसकी बड़ी वजह यह है कि सरकारी स्कीमों से हम फायदा नहीं ले पाते, सरकारी स्कीमों से फायदा नहीं पाते। मेरे फ्लैट में चूंकि मेरे ताल्लुकात रहे इलाके से, कोई दिन में जाओ ऐसा कैंसर का पेशेंट, गुर्दे का पेशेंट, गोल ब्लाडर में वो अभी आया है। इस इलाके का पानी खराब है, क्या है आर्सेनिक है पानी में, चमड़े की बीमारी, ट्यूबरकुलोसिस की बीमारी बहुत ज्यादा है यहाँ पर, आयरन जिसकी वजह से पेट की बीमारियां। अभी एक वो हुआ है नेशनल हेल्थ मिशन की तरफ से, वाटर रिसोर्स कमीशन की तरफ से एक सर्वे आई है और उसमें यह हो गया है कि अभी यूरेनियम 57% आपके बाथरूम में पाया गया है। हम हर तरह की मुसीबतों में जीते हैं और कोई तब्दीली हमारे स्कूल में टीचर नहीं, डॉक्टर नहीं, लेडीज डॉक्टर नहीं, हॉस्पिटल पहुंचने के एम्बुलेंस नहीं, रास्ते नहीं। ये लड़ाइयां भी हमें लड़ने की जरूरत है। मैं अपने नौजवानों को कहूंगा, नौजवानों आओ, मैं तुमसे गले लगाता हूं कि तुमने बड़ा अच्छा काम किया है। मैं शुरू दिन से जहेज का विरोधी रहा हूं। जहेज के इस नागिन को दफना देने का काम करो, शादी ब्याहों में सादगी पैदा करो, बारात की भीड़ से अपने आप को बचाओ, स्कूलों में जाकर तवज्जो दो। एक इंसान की तुमने खून देकर जिंदगी बचाई है। एक बच्चा जो अनपढ़ रह रहा है वो जिंदगी में बहुत तकलीफ के साथ जिएगा, उसकी तकलीफ से भी उसको बचाओ। और तकलीफ से कोई चीज बचा सकती है, उसके अच्छे कपड़े, अच्छे लिबास नहीं, अच्छा खुराक ही नहीं, अच्छी तालीम भी होनी चाहिए। अपने स्कूलों के लिए उठो, अपने आंगनबाड़ी के लिए उठो। आंगनबाड़ी का तस्वुर क्या, कंसेप्ट क्या है? आंगनबाड़ी का कंसेप्ट ये है कि जब पेट में बच्चा होता है या छोटा नन्हा सा बच्चा होता है, गरीबी की वजह से उसे अच्छी खुराक नहीं मिल पाती, मन बुद्धि होता है वो, उसके दिमाग की तरक्की नहीं हो पाती, इसलिए खुराकें दी जाती हैं, बच्चों को टॉफी दिए जाते हैं, विटामिन दिए जाते हैं। अपने गांव में मस्जिदों को आबाद करना जितना जरूरी है, आंगनबाड़ी की भी पहरेदारी करनी उतनी जरूरी है। मंदिरों को जाके जितना आबाद करना जरूरी है, अपने स्कूलों की भी पहरेदारी करनी उतनी जरूरी है। आप लोगों ने बड़ा अच्छा काम किया है, हम अपनी दिल की गहराइयों से आप लोगों को मुबारकबाद देते हैं। इस नेक काम में, इस खाकसार का जो भी आपको तकाजा हो,
کوئی مدد کی ضرورت ہو، میں دامے دل میں قدم سکھنے ہر وقت آپ کے ساتھ ہوں۔ مجھے بے انتہا خوشی ہوئی ہے کہ 12 برس کا کوئی بھولا ہوا بھائی مل جائے، پیاس کے مارے بلک رہا ہو ریگستان میں، وہاں کوئی چشمہ مل جائے۔ ٹھیک اسی طرح نوجوانوں، تمہارے اس عمل کو دیکھ کر مجھے بے انتہا خوشی ہوئی کہ میرے نوجوانوں کے دلوں میں اس طرح کا نیک جذبہ پیدا ہوا ہے۔ اللہ آپ کے جذبے اور خلوص کو قبول فرمائے۔ ایک بات میں کہہ دوں گا، ٹھیک میں ختم کر رہا ہوں۔ ایک بات پھر سے میں کہہ دوں گا کہ سورج نکلتا ہے تو چمگاڈر اندھا ہو جاتا ہے، اور جب کوئی اچھا کام کرنے والے ہوتے ہیں تو سماج کے کاہل اس کو بدنام کرنے لگتے ہیں۔ تم کبھی بھی ان نالائقوں سے، ان نااہلوں سے کبھی بھی تم اپنا دل برداشت مت ہونا۔ یہ دلیل ہے کہ تم کام کر رہے ہو، یہ دلیل ہے کہ تم کام کر رہے ہو۔ اگر کوئی تمہاری شکایت کر رہا ہے، یہ دلیل ہے۔ گاندھی کے بدن کے کپڑے اتر گئے، نبی کو پتھر کھانی پڑی، لوگوں نے مذاق اڑایا۔ کام کرنے والوں کا مذاق اڑایا جاتا ہے، اس کی پرواہ مت کرو۔ ایک بات اور کہوں گا کہ تم سوسائٹی بناتے ہو، آج ابھی یہاں پر اناؤنسنگ کر رہا ہے تو کل کہے گا کہ نہیں وہ لڑکا جو نظام تھا وہی لگتا ہے سرو سروا ہے، منہاج تھا وہی سرو سروا ہے۔ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ تم سبھی کے مبارکباد ہو، جماعت کے لیے قربانی کا جذبہ رکھو۔ ہر اینٹ قیمتی ہے، لیکن بنیاد میں کوئی اینٹ تیار نہ ہو، سب کوئی چھت پہ رہیں گے تو مکان تیار نہیں ہوگا۔ بنیاد کی جو اینٹ بن جاتا ہے، جس کا نام کوئی نہیں لیتا، اللہ کے ہاں اس کا اجر محفوظ رہتا ہے۔ اس لیے تم اچھی کشتی بنانا چاہ رہے ہو تو اچھے تختے کے بغیر اچھی کشتی نہیں بن سکتی، اچھے اینٹ کے بغیر اچھی دیوار نہیں بن سکتی، اچھے افراد کے بغیر اچھی جماعت نہیں بن سکتی۔ اچھی جماعت کی خوبی یہ ہے، یہ جو ابھی ایک سلسلہ چل پڑا ہے، کوئی پولیٹکس نہیں، ہم لوگ سب کوئی برابر، یہ نہیں ہے۔ انسانی سماج میں جب تم گاڑی چلاؤ گے تو کسی کو ڈرائیور بنانا پڑے گا، جب تم نماز کے لیے جاؤ گے تو کسی کو امام بنانا پڑے گا، لیکن سب کو کہنا ہے ہم لوگ سب کوئی مقتدی ہے، کوئی آگے نہیں جائے گا، بچے ساتھ ساتھ پڑھیں گے۔ میں نے پوچھا کہ تم میں سیکریٹری کسی کو بنایا، سچیو کسی کو بنایا، اجیت کسی کو بنایا؟ نہیں، ہم لوگ سب کوئی برابر ہیں۔ ایسے کام نہیں چلے گا بچوں، تم کو کرنا پڑے گا۔ حلف لے لو کہ ہم وعدہ کرتے ہیں ہم خود نمائی نہیں کریں گے، ہم اپنے اس فاؤنڈیشن کا سودا کسی کے ہاتھوں میں نہیں کریں گے، اور اگر ہم کو کوئی سیاسی غرض ہوگا تو کمیٹی کا سودا نہیں کریں گے، بلکہ وہ میرا انفرادی معاملہ ہوگا۔ انفرادی طور پر ہم کسی جماعت میں جا کر شامل ہوں گے، اور اس میں تم کچھ اصول و ضوابط بناؤ۔ برائیوں کی فہرست بڑی ہے اور مدد کرنے کی بھی فہرست بڑی ہے۔ کہاں کسی کو کمبل نہیں ہے، کسی کو چپل نہیں ہے، کسی کا ایڈمیشن نہیں ہو رہا ہے، کسی کا خون کا پیسہ، کسی کے ہاسپٹل کا بقایا، کسی کو بیٹی کو دان دینے کے لیے موٹر سائیکل کا چندہ، اتنے سارے مدد کی فہرست ہے کہ سارا آپ نہیں کر سکتے۔ آپ کچھ چیزوں کو بیسک اٹھائیے۔ آپ نے خدمت کا میدان اٹھایا ہے، آپ یہاں سے لے کر ہاسپٹل تک لڑیے، ڈاکٹر کیوں نہیں ہے، ایمبولینس کیوں نہیں ہے، اور جو کچھ بھی سرکاری اسکیم ہے وہ مل جائے۔ اسکول کو پکڑیے، آپ آنگن واڑی کو پکڑیے، اور سماج میں ایک بات تو ضرور کہوں گا کہ شادی بیاہ کے بارات کو ضرور پکڑیے، کیونکہ باراتی کوئی شریف آدمی نہیں ہوتا۔ لڑکی کے باپ کے یہاں کسی نے کما کے نہیں رکھا ہے میرے بیٹوں، جو بھی ان کے یہاں جاتا ہے وہ لوٹ کے کھا کے آتا ہے۔ ایک نعمت کے طور پر میں بتا دوں، میری بیٹیوں کو اللہ نے اپنی نعمتوں کے تذکرہ کرنے کا حکم بھی دیا ہے کہ تم مسجدوں میں جاؤ تو اچھے کپڑے پہن کر جاؤ، تاکہ مسجد کے دروازے پر کوئی بھکاری ہاتھ پھیلا سکے تمہارے سامنے میں۔ ایسا نہ ہو کہ وہ سمجھے کہ میری طرح بھکاری ہے تو کیا ہاتھ پھیلائیں گے۔ دیکھو بیٹیوں، میرے باپ عالم تھے، ہم 4 بھائیوں سے ہیں، اور باپ کی نصیحت تھی بیٹا کبھی جہیز مت دینا۔ اللہ کا شکر ہوا، ہم لوگوں نے توبہ کی، اللہ نے اس کا انعام یہ دیا کہ میں MLA ہوا۔ آج میرے یہاں صرف 14 لوگ بارات آئے، بیٹی کی شادی ہماری ہوئی، اور باراتی نے دوپہر کا کھانا بھی نہیں کھایا، اور لڑکا داماد میرا آسٹریلیا میں انجینئر ہے، اور بہت اچھا انجینئر ہے، بڑی تنخواہ کماتا ہے، اور ایک انگوٹھی بھی نہیں لیا اس نے۔ اللہ انعام دیتا ہے ایسے لوگوں کو جو لوگ اچھا عمل کریں گے۔ اس لیے میں کہوں گا کہ اپنی بہنوں کے لیے سب سے جہیز کے معاملے میں ننند اور ساس یا کٹنی سب سے زیادہ پریشان کرتی ہے نا، یہی سب سے زیادہ پریشان کرتی ہے۔ فلاں کی بہو آئی تو اتنا لے کے آئی، ساڑی اس کی قیمتی، بالی اتنی، گاڑی ایسی، لیکن جانو تم دوسرے کی بیٹی کو پریشان کرو گے تو تمہاری بیٹی بھی پریشان ہوگی، اس کو یاد رکھنا۔ یہ چند باتیں تھی ضروری طور پر کہنے کی، میں نے کچھ زیادہ بات کر لی ہے، اور شرما کو آپ سنیں گے۔ اور موہت، میں معافی مانگتا ہوں آپ سے، میں سفر سے آج آیا ہوں، اگر آپ کی گفتگو تھوڑی ہو جاتی تو میں سن کے جاتا، ورنہ تو مجھے چھما کرنا۔ بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ۔